नाज़रीन आदाब, इस वक्त हम मस्जिद फ़तेहपुरी में मौजूद हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि मसला है वक्फ बोर्ड के मुलाजमीन का, आइम्मा हजरात का, और वो लोग जो यहाँ पर काम करते हैं। हम फ़तेहपुरी के जो यहाँ काम करने वाले हैं, यहाँ दरबान भी हैं, मौज़्ज़िन भी हैं और भी लोग हैं, उनसे जानना चाहते हैं मसला। तकरीबन 11 महीने से इन्हें तनख्वाह नहीं मिली और साल भर होने जा रहा है। तो हमारे साथ ये मौजूद हैं। आपका नाम? मोहम्मद ईसा। ईसा भाई, ये बताइए आपको कितने दिन से तनख्वाह नहीं मिली? करीब 11 महीने से तनख्वाह नहीं मिला। मतलब 12वां महीना शुरू हो गया? हाँ जी जी। तो आपका गुजारा कैसे चल रहा है? गुजारा जो है सो यहाँ जो है सो इमाम साहब से कर्ज लेके खाते हैं, और घर पे जो है सो कर्ज लेके घर वाले को भी खाते हैं घर पे। अच्छा, जैसे आप इमाम साहब के अलावा भी यहाँ किसी और से लेते हैं या वहाँ जाते हैं वक्फ बोर्ड, आप गए नहीं क्या? वक्फ बोर्ड गए, कितनी बार गए, लेकिन वो कहते उनके पास जाओ, उनके पास जाओ, उनके पास जाओ, कहीं ठिकाना नहीं मिलता हम लोग को। अच्छा, इससे पहले भी कभी ऐसा हुआ है? नहीं, ऐसा कभी ऐसा नहीं हुआ। अच्छा, हमारे साथ ही एक भाई और मौजूद है। आपका नाम? मोहम्मद शाहिद है। शाहिद भाई, ये बताइए आपका गुजारा कैसे चल रहा है? जाहिर है जब सबको तनख्वाह नहीं मिल रही तो बहुत परेशानी हो रही है पैसे का, और इतना परेशानी हो रही है कि हम इसका बता नहीं सकते। बाकी मामला ये है कि कभी कर्ज ले लिए, कभी इमाम साहब से ले लिए, कभी घर से ही ले लिए कर्ज। ये कर्ज ले ले के मतलब काम चला रहे हैं। अच्छा, ऐसा कब तक चलेगा? आप ऑफिस नहीं जाते क्या वहाँ पर जाके? ऑफिस कई दफ़ा गए रमज़ान से पहले। पहले बात तो ऑफिस घुसने नहीं देता है। अगर किसी तरीके से चले भी गए तो उनके पास जाओ, उनके पास इस तरीके से वापस आ जाते। अच्छा, ये भी हमारे साथ मौजूद है। भाई, आपका नाम? अब्दुल वाहिद। वाहिद भाई, आप बताइए आपका गुजारा कैसे चल रहा है? तनख्वाह तो मिल नहीं रही है? तनख्वाह नहीं मिल रही, बस हमारे इमाम साहब है, इमाम साहब से 26,000 ले चुके, और बाकी यहाँ है ही नहीं कोई। जाने वाले तो है बहुत, देने वाले को कोई तैयार नहीं। हमारे घर पे पड़ोसी वालों से ले लेते, ऐसे गुजार ले, बस ऐसे करके गुजार रहे हैं। अच्छा, आप जो है यहाँ पे क्या करते हैं? आप बताएं आपका नाम? मोहम्मद हाशिम। हाशिम भाई, आपको भी तनख्वाह नहीं मिली तो आपका गुजारा कैसे चल रहा है? ऐसे ही गुजारा, किसी से पैसे लेके चल रहा है। तो आप भी वहाँ जाते हैं, तनख्वाह पहले कब कब लेट होती थी? पहले तो मिल जाता था, लेकिन इसी 2 साल से नहीं मिल रहा। अच्छा ईसा भाई, एक बात बताइए, यहाँ पे कितने लोग हैं? यहाँ 11 आदमी हैं। पहले तो बहुत ज़्यादा थे। हाँ। करीब वो जैसे जो मर गए उसके जगह पर आदमी नहीं दिए वक्फ बोर्ड। इमाम साहब कोशिश करते रहे लेकिन वो दिए नहीं, और अभी 11 आदमी है। अच्छा, 11 आदमियों को तनख्वाह नहीं मिल रही। अब जैसे कि कल ही इन्होंने जो है ऐलान किया है, वहाँ मेवात कहाँ गए थे उस आसिफ लड़के के लिए, तो उस बारे में जो है पैसे उसके जो है जब उनको देना है तो हम लोग को भी दो। जब हम लोग जो यहाँ काम करने वाले हैं, वक्फ बोर्ड के मुलाजिम हैं, हम लोग तो 11 महीने से परेशान हैं। जो अब देंगे, अब देंगे, अब देंगे। वहाँ पे तो तुरंत घोषणा करके वहाँ देने के लिए तैयार हो गए। देखिए ये, हाँ, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, बताएं। एक दरबान थे मोहम्मद आकिल जी। वो बेचारा पैसे की वजह से बीमारी पैसे की वजह से इलाज नहीं कर पाया। अच्छा। बेचारा इंतकाल हो गया। दो चार उधर खारी बाउली गेट पे रहते थे, तो उनका आज तक नहीं आया देखने के लिए चेयरमैन के उनका बच्चे कहाँ है, कैसे है, कहाँ क्या है, नहीं है। मगर मेवात तक पहुँच जाते, बिहार तक पहुँच जाते। अच्छा, उनकी जो तनख्वाह भी उनके भी रुकी हुई होगी। उनको ये नहीं कहा कि तुम्हारा बकिया जो है कम से कम वही तो ले लो। अच्छा, जैसे तनख्वाह में देर हो रही है तो पहले भी देर हुआ करती थी क्या इनसे पहले? इनसे पहले कभी नहीं, इन्हीं के टाइम में, चौधरी मतीन के टाइम में कभी भी नहीं देर नहीं हुआ। अच्छा, इनका क्या नाम था जो गेट पे? मोहम्मद आकिल। देखिए, ये फ़तेहपुरी के वो मुलाजमीन हैं जो गेट पे बैठते हैं। इन्होंने बताया अभी के यहाँ मोहम्मद आकिल जो थे वो भी गुजर गए। अभी तक वक्फ बोर्ड से कोई ये जानने नहीं आया कि उनका क्या हाल है, उनके बीवी बच्चे किस हाल में, और ये लोग यहाँ इनका ये कहना है कि बिहार पहुँच जाते हैं, मेवात पहुँच जाते हैं, कोई बात नहीं, आप दीजिए, लेकिन हम जो पहले से यहाँ पे एम्प्लॉयज़ हैं उनका भी ख्याल रखिए। आप नौकरी करें कि उनके यहाँ से कोई करना चाहें तो नौकरी करें, लेकिन हम जो पहले से मौजूद हैं उनका भी ख्याल करें। 11 महीने हो चुके, तकरीबन साल भर हो गया, और 15-20 से पहले इतनी परेशानी नहीं थी, लेकिन अब बहुत परेशानी हो रही है। इनका ये कहना है कि हमारी ये पुरगोज गुजारिश है, अपील है कि हम लोगों को हमारी तनख्वाह टाइम से दे दी जाए ताकि हम इस कर्जे से मुक्त हो जाएं। क्योंकि जो लोग कर्ज लेता है वो कर्ज पे ले रखा होगा उन्होंने, वो भी मर गए, लेकिन जब तक वो कर्जा नहीं उतारेंगे तो उनके ऊपर उसका बोझ ही रहेगा। इस वजह से इन्हें चाहिए कि हम लोगों की तनख्वाह दे देनी चाहिए। आइए कुछ और लोगों से भी जानते हैं कि उनकी इस बारे में क्या राय है। देखिए, इस वक्त हम समाजी कारकुन शेख अलीमुद्दीन असदी साहब के पास मौजूद हैं।
مسئلہ ہے وقف بورڈ کی تنخواہوں کا، اماموں کا، امام اور جو وہاں کے ورکرز ہیں ان کی تنخواہوں کا. جو پرائیویٹلی بھی امام ہیں ان کے بھی تقریباً 10 مہینے سے تنخواہ نہیں ملی ہے، اور 6 مہینے سے جو امام ہیں ان کو تنخواہ نہیں ملی. ایسے میں ہم ان سے یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ جو امام حضرات ہیں ان کی کچھ مخصوص آمدنی بھی نہیں ہوتی، اسی پہ گزارا ہوتا ہے، اور 6 مہینے سے تنخواہ نہیں ملی، تو اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیے، لفظ تنخواہ تو ہمیں کہنا نہیں چاہیے، ان کا نذرانہ یا الاؤنس کہنا چاہیے، کیونکہ نماز پڑھانے کا آپ اجرت نہیں لے سکتے، اسی لیے ہم تنخواہ نہیں کہہ سکتے، نذرانہ یا الاؤنس کہتے ہیں. وقف بورڈ نے جو تنخواہیں روک رکھی ہیں، ان کی جو الاؤنس روک رکھا ہے، وہ الاؤنس روکنے کا کوئی ان کا جواز نہیں ہے. وقف بورڈ کی اتنی آمدنی ہے کہ جتنے بھی ائمہ حضرات ہیں ہمارے جو پرماننٹ ہیں، وہ چاہے 150 ہوں یا 200 ہوں یا 100 ہوں، ان سے مراد نہیں ہے، لیکن وقف بورڈ کی جتنی آمدنی ہے ان سے ان کا گزارا آسانی کے ساتھ جو ان کا مقرر کر رکھا ہے نذرانہ، وہ دیا جا سکتا ہے. لیکن کیونکہ سستی شہرت کے خاطر وہ جگہ جگہ جاتے ہیں، اعلان کرتے ہیں کہ جی ہم یہ دے دیں گے، وہ کر دیں گے. ابھی آصف کو جو شہید کیا گیا ہے نوح کے علاقے میں، اس کے لیے وہ کل وہاں پہنچ گئے اور وہاں اعلان کریا ہم اتنا پیسہ دیں گے. میں پوچھنا چاہتا ہوں، یہاں ائمہ حضرات کے لیے نذرانہ دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے، لیکن جتنی موٹی رقم کا وہاں اعلان کر کے آئے، اتنی موٹی رقم سے تو ان کی نذرانہ دیا جا سکتا ہے. اور نذرانہ کیوں نہیں دیا جا رہا؟ 6 مہینے ہو گئے، آج کی بات نہیں ہے. ایک طرف کہا جاتا ہے کہ حکومت پیسہ دے گی تو ہم دیں گے. بھائی حکومت سے آج تک وقف بورڈ نے کبھی پیسہ نہیں لیا اس سے پہلے. اگر وہ جو گرانٹ آئی ہے تو وہ مساجد کی، مقابر کی، قبرستان کی تحفظ کے لیے آئی ہیں، نہ کہ ائمہ مساجد کے لیے آئی ہیں. ائمہ مساجد کا تو الاؤنس جو ہے وہ وقف پراپرٹی کی آمدنی جو ہوتی ہے اس سے ادا کیا جاتا ہے، اور واقف کی منشا کے مطابق دینا چاہیے. اچھا، وقف بورڈ کی جو آمدنی ہوتی ہے اور اس میں کن کن لوگوں کو کس طرح سے دیا جا سکتا ہے؟ نہیں، دیکھیے، اس میں جو ہے سب سے پہلے تو ہماری مسجدوں کا اور خانقاہوں کا انتظام ہے، اور وہاں جو خادم مقرر ہے، ائمہ حضرات مقرر ہے، سب سے پہلے ان کو الاؤنس دیا جاتا ہے. دوسرا جو بیوہ گان ہے، کافی تعداد ہے دلی میں، ان بیوہ گان کو شروع سے جب مجلس اوقاف تھا اس وقت سے، سر لیاقت علی کے زمانے سے اور آج تک ان کو الاؤنس دیا جاتا ہے. لیکن چند سالوں سے ان کا بھی الاؤنس بند کر رکھا ہے، جو نہیں دیا جا رہا. کبھی اخبارات میں اعلان آ جاتا ہے کہ ہم بیوہ گان کو بھی دے رہے ہیں، اور اسی طرح حادثاتی کوئی حادثہ ہو جائے بڑا، اس میں دیا جاتا ہے. اور اسی طرح جو مسافر ہے یا لاوارث لاشیں ہیں ان کو قبرستان تک لے جانا اور ان کو تدفین تجویز میں جو خرچ آتا ہے وہ وقاف پر برداشت کرتا ہے. یہ سلسلہ سب سے پہلے گاڑی کا حکیم عبدالحمید جو ہمدرد کے فاؤنڈر ہیں، انہوں نے یہ سلسلہ قائم کیا تھا کہ ایک گاڑی لگا دی تھی جو کئی لاوارث لاش پڑی ہوئی مسلمانوں کی ملے، اس میں رکھ کر ان کو قبرستان میں آسانی سے کفنا کر دفنا کر وہ کام پورا کیا جاتا تھا. لیکن جیسے جیسے ترقی ہوتی گئی اور باشعور لوگ آتے گئے، انہوں نے اپنے زمانے میں ایمبولنس کا انتظام کیا، میت گاڑی کا انتظام کیا، اس میں خرچہ آتا ہے. لیکن یہ ہرگز اس طرح کے اعلانات نہیں کرنے چاہیے کہ کہیں بھی فساد ہو جائے اور دلی سے باہر وہاں پہنچ جائیں چیئرمین صاحب اور وہاں اعلان کر جائیں. یہ میں سمجھتا ہوں ٹھیک نہیں. آپ ایسے میں وقف بورڈ سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ نہیں، وقف بورڈ سے اپیل تو یہ کرنا چاہوں گا میں، جو ہماری آمدنی ہے اس میں سے سب سے پہلے ائمہ کا نذرانہ دیا جائے. اگر رہا سوال آپ کی تنخواہ کا اسٹاف کی، وہ آپ گورنمنٹ کے پیسے سے کر سکتے ہیں، آپ گورنمنٹ سے مطالبہ کر سکتے ہیں، کیونکہ انڈر ٹیکنگ ہے، لکھا ہوا دلی وقف بورڈ زیر اہتمام دلی سرکار، تو آپ ان کی تنخواہ تو وہاں سے لے سکتے ہیں. لیکن ائمہ کی جو نذرانہ ہے، جو الاؤنس ہے، وہ آپ اس پیسے میں سے کیوں نہیں دے رہے؟ یہ ہے میرا کہنا. تو دیکھیے، یہ تھے ہمارے ساتھ شیخ صاحب، انہوں نے جو بات بتائی بالکل صحیح ہے کہ جو وقف بورڈ کی آمدنی اس سے جو ہے سب سے پہلے ائمہ حضرات کا اور ان کا ہی دینا چاہیے. یہ بات بھی ٹھیک، آپ سرکار سے گزارش کر سکتے ہیں، جیسے کہ آپ وہاں جا کے آصف کو آپ دیجئے، یہ بڑی اچھی بات ہے، آپ کو دینا بھی چاہیے. لیکن سب سے پہلا جو حق بنتا ہے وہ اماموں کا بنتا ہے، جو ورکرز اسٹاف کے لوگ ہیں، کام کرتے ہیں، ان کا بننا چاہیے. اور اسی بارے میں انہوں نے اپیل بھی کی کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی لوگ ہیں، ان کے علاوہ بیواؤں کا جو بھی بنتا ہے، جس کا حساب ہے اسی کے حساب سے وقف بورڈ
बोर्ड को जो है देना चाहिए। दिल्ली से एम रामेश। सियासी तकदीर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको सबसे पहले खबरें मिलती रहें।